बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़बीउल अबलगन अपने नए वीलॉग के साथ मैं आपके सामने हाज़िर खिदमत हूँ। सितम ज़रीफ़ी यह है कि इंसानी मुआशरों में बाज़ दफ़ा ऐसे वाक़यात वक़ूअ पज़ीर हो जाते हैं कि इंसानों के सर शर्म से झुक जाते हैं। अक्सर कहा जाता है कि फ़लाँ जगह तो जंगल का कानून है। मैं इससे इख्तलाफ करते हुए कहता हूँ कि आप नाहक जंगल को बदनाम न कीजिए। जंगल के कवानीन भी ऐसे नहीं हैं कि जिससे इंसान का या ख़ुद जानवरों का सर शर्म से झुक जाए। मैं कहा करता हूँ कि जंगल में जितनी भी कहत पड़ जाए, जितना भी भूख नाच रही हो, लेकिन शेर जितना भी भूखा हो उसने कभी भूख मिटाने के लिए अपने हम जिन्स शेर का शिकार कभी नहीं किया। एक कुत्ता जिसको हम तीसरे चौथे दर्जे का जानवर कहते हैं, वो भूख से मरता जा रहा हो लेकिन उसने अपनी भूख मिटाने के लिए कभी कुत्ते को नहीं खाया। इसी तरह कभी किसी भेड़िए ने कभी किसी दूसरे भेड़िए का शिकार करके नहीं खाया। तो जब जंगल में जानवर एक दूसरे को, अपने हम जिन्स को नहीं खाते, तो अगर इंसान एक दूसरे को इंसानी मुआशरे में खा रहा है और वो इंसान का इस्तेहसाल कर रहा है, इंसान इंसान को कत्ल कर रहा है, इंसान इंसान की इज्जत नोच रहा है, तो आप इसे जंगल का कानून तो ना कहिए ना, ये तो वहशियों का कानून भी नहीं है। तो मैं अर्ज़ करूँगा, ऐसे वाक़यात जिनसे हमारा सर शर्म से झुक जाता है, हमारी आंखें पुरनम हो जाती हैं, दिल गम से फटा चला जाता है, लेकिन रियासत अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करने में नाकाम रही है। मैं जिस वाक़या का ज़िक्र करना चाह रहा हूँ, ये वही वाक़या है जो 27 मई 2022 को ज़करिया एक्सप्रेस ट्रेन में पेश आया है कि एक ख़ातून, जैसा आपने सुन रखा होगा कि एक ख़ातून बेचारी औरंगी टाउन कराची से मुज़फ़्फ़रगढ़ अपने बच्चों से मिलने के लिए आती है, और वो ख़ातून जिसके खामद ने उसको 1 महीना पहले तलाक दे रखी है, वो अपने बच्चों से मिलने के लिए आती है और मुलाकात करके 27 मई को मुज़फ़्फ़रगढ़ से कराची वापस जाने के लिए ज़करिया एक्सप्रेस का टिकट ख़रीदती है और उसमें बैठ जाती है। ये ट्रेन जब रोड़ी के करीब पहुंचती है, सखर के करीब पहुंचती है, तो जाहद नाम का एक बंदा टिकट चेकर के आइडेंटिटी के साथ, शनाख्त के साथ उसके पास आता है और उससे कहता है कि अपना टिकट चेक करवाओ। वो अपना टिकट दिखाती है, वो उसको झांसा देता है कि ये इकॉनमी क्लास का टिकट है, यहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा है, हमारे पास एयर कंडीशन जो बोगी है उसमें जगह खाली है, मैं आपको एयर कंडीशन जो बोगी है आपको वहाँ पे एक बर्थ दे देता हूँ। वो उस खातून को एयर कंडीशन बोगी में ले जाता है और अपने दूसरे साथी जिसका नाम आकिब है उसके साथ मिल के उसका रेप करता है, उसको नोचता है, उसकी इज्जत को तार तार करता है, और ये कभी अमल करने के बाद वहाँ से फ़रार हो जाता है। मुकामी लोग तो ये भी कहते हैं, मुकामी से मुराद जो ट्रेन में सवार थे, उनका कहना है कि एक तीसरा बंदा भी था कोई जिसकी अभी तक शनाख्त नहीं हो सकी। अलबत्ता इन 2 लोगों की शनाख्त तो हो चुकी है कि जो वहाँ मौका से फिर फ़रार हो गए। मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, ये क्या पाकिस्तान में अपनी नोयत का पहला केस है? क्या इससे पहले कुछ ऐसे वाक़यात नहीं हुए? वो ज़ैनब बच्ची का वाक़या कसूर हमारे सामने है। 2020 में सियालकोट मोटरवे पर होने वाला है ऐसा ही वाक़या हमारी नज़रों के सामने है। तो हर वाक़या के ऊपर हमारी हुकूमत और सरकार ये कहती है कि अब ये इस्लाहात कर दी जाएंगी। आज ये कहा जा रहा है कि हम सफ़र सहेली के नाम से एक ऐप बना देंगे। अब ये कहा जा रहा है कि हमें हर ट्रेन स्टेशन के ऊपर ख़वातीन जो पुलिस वर्कर हैं, पुलिस स्टाफ है, उसको तैनात किया जाएगा। अब ये कहा जा रहा है कि ट्रेन के अंदर कैमरे लगाए जाएंगे। मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, जब चोर चोरी कर जाता है तो फिर आप लकीर पीटते रह जाते हैं। वो कहते हैं कि जो लड़ाई के बाद थप्पड़ याद आए वो अपने मुँह पर मारना चाहिए। मैं सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन ये आईजी रेलवे जो हैं, आईजी पुलिस रेलवे, मेरे ख्याल में यह है कि ये थप्पड़ उनके मुंह पर मारना चाहिए। ये उनको पता होना चाहिए कि उनके इल्म में होना चाहिए कि ये काम मुझे पहले करने चाहिए थे। और ये मसला सिर्फ ट्रेन में होने वाले वाक़या का नहीं है, पाकिस्तान भर में। अभी मैं अदाद व शुमार इकट्ठे कर रहा था तो मैंने देखा कि 2015 से 2021 तक, इन 6 सालों में 2015 से 2021 तक 22,037 मुकदमात कायम हुए हैं रेप के, कि जो ख़वातीन को रेप किया गया है, जो बच्चों को रेप किया गया है। 22,037 मुकदमात। आप ज़रा देखिए
کہ 2015 سے یعنی کہ 2021 تک صرف 6 سالوں میں 22,000 مقدمات درج ہوتے ہیں، اور خود سرکاری اعداد و شمار یہ کہتے ہیں، ہماری ریاست اور اسٹیٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ایک دن میں 11 خواتین کو جنسی تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ جب اسٹیٹ خود یہ کہہ رہی ہے، ہمارے کیبنٹ ڈویژن کے اعداد و شمار یہ کہہ رہے ہیں، وزارت داخلہ کے اعداد و شمار یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک دن میں 11 خواتین کو جنسی تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، تو یہ اعداد و شمار جاری کرتے ہوئے ان کا سر شرم سے جھک نہیں جاتا؟ کیا وہ اس پہ قانون سازی کے لیے کیا وہ پارلیمنٹ کو، کیا وزیر اعظم کو، کیا جو مقتدر حلقے ہیں وہ ان سے کہتے نہیں ہیں کہ صاحب ایک دن میں 11 ہوا کی بیٹیاں نوچی جا رہی ہیں، 11 ہوا کی بیٹیاں جنسی تشدد کا نشان ہے؟ صاحب آئیں کچھ ادھر بھی تو دھیان دیجئے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ یوٹیلیٹی سٹور پہ جو ہے وہ آٹا سستا کر دیا ہے، گھی سستا کر دیا ہے، اور بھائی یہ ساری چیزیں قابل ستائش ہو سکتی ہیں، لیکن آپ کی بیٹیاں ہی محفوظ نہیں ہیں، آپ کی بچیاں ہی محفوظ نہیں ہیں۔ اور یہ میں جو 22,037 مقدمات کا ذکر کیا ہے، آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ ان میں سے 2015 سے 2021 تک 22,000 مقدمات درج ہوتے ہیں اور صرف 77 لوگوں کو سزا ملتی ہے، صرف 77 لوگوں کو سزا ملی ہے، اور 4,000 سے زیادہ کیس ابھی بھی عدالتوں میں جو مقدمات چل رہے ہیں، عدالتوں میں کیس ان کے زیر سماعت ہیں۔ تو مجھے یہ بتا دیجئے، آپ اپنی سوسائٹی میں جہاں انسان کی عزت تار تار ہو رہی ہے، جہاں ہوا کی بیٹیاں لٹ رہی ہیں، آپ ان کے لیے کوئی قانون سازی کرنے پر سنجیدہ ہی نہیں ہیں۔ آپ کچھ ایسے قوانین بنا چکے ہوتے، آپ کچھ ایسے سخت قانون بنانے سے نہیں، ان پہ عمل کرنے سے خوف پیدا ہوتا ہے۔ آپ سخت سے سخت قانون بنائیں، جو صدارتی آرڈیننس آیا تھا کہ مردوں کی مردانہ صلاحیت ختم کر دی جائے جو یہ ریپ کرتے ہیں، تو اس کے بعد کیا ریپ کم ہو گئے ہیں؟ ریپ کم کیسے ہو سکتے تھے؟ یہ واقعات ان میں کمی کیسے آ سکتی تھی؟ چونکہ آپ نے صرف قانون بنایا ہے، آپ نے اس پر عمل نہیں کیا، آپ نے اس کو پریکٹس نہیں کیا۔ اگر آپ نے قانون بنایا تھا، آپ نے قانون بنایا ہے، تو آپ اس کو پریکٹس کریں۔ جب پریکٹس کریں گے تو لوگوں میں خوف پیدا ہوگا۔ آپ بناتے رہیں قانون، آپ سگریٹ پینے پہ سزائے موت رکھ دیں، لیکن کوئی اس سزائے موت سے نہیں ڈرے گا، لیکن جب تک اس پر عمل نہیں ہوگا۔ لیکن آپ سزائے موت کی بجائے آپ صرف ایک تھپڑ مارنے کا قانون رکھ دیں کہ سگریٹ پینے والوں کو ایک تھپڑ مارا جائے گا، اور وہ اس پر عمل کر دیں، صرف اس تھپڑ مارنے کے بعد پریکٹس کریں، اس کو عمل کریں، لوگ سزائے موت کی بجائے تھپڑ والی سزا سے ڈر جائیں گے۔ لیکن مسئلہ صرف عمل کرنے کا ہے۔ تو میری آپ سے یہ گزارش ہے، سرکار سے یہ گزارش ہے، حکومت سے یہ گزارش ہے، میرے جیسوں کی یہ گزارش ہے، جو ایک بہن کے بھائی ہیں، جو ایک بیٹی کے باپ ہیں، ہماری یہ آپ سے التماس ہے اور گزارش ہے کہ خدا کے لیے کچھ ایسے سخت قوانین بنائیں اور ان قوانین پر عمل کریں، تاکہ یہ جو 27 مئی کو زکریہ ایکسپریس میں واقعہ پیش آیا ہے، ایسے واقعات دوبارہ پیش نہ آ سکیں۔ تھینک یو ویری مچ۔